अस्सलाम वालेकुम, BTV न्यूज़ के साथ मैं हूँ राबेर अशरफ। बुलेटिन का आगाज़ करने से कबल एक नज़र न्यूज़ हेडलाइंस पर। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन वर्कर की तरह नहीं, मर्द मुजाहिद की तरह लड़ना होगा। ऐसी जगह खड़ी हूँ जिसके तीनों इतराफ LOC है। नवाज शरीफ ने शेर की तरह कश्मीर का मुकदमा UN में लड़ा था। मरियम नवाज का फॉरवर्ड के होटा में जलसे से खिताब। कहा, आजकल कश्मीर का एक जाली वकील बना हुआ है जिसका नाम इमरान खान है। आज़ाद कश्मीर में तुम्हारा कोई जाली दावा नहीं चलेगा। आज़ाद कश्मीर में सियासी जमातों की इंतखाबी मुहिम जोरों शोर से जारी। तहरीक इंसाफ का मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर में जलसा बारिश के बाइस ताखीर का शिकार। वज़ीर आज़म इमरान खान खिलाड़ियों का लहू गरमाएंगे। पिंडाल में कारकुनों की आमद जारी। पीपल्स पार्टी चिक्सवारी और मीरपुर में जलसे करेगी। मावरे खुसूसी इतलात पंजाब फिरदौस आशिक अवान का मुस्ताफी होने का फैसला। 28 जुलाई को PP 38 में इलेक्शन होगा। क़यादत से इलेक्शन मुहिम की इजाजत मिलने पर वो इस्तीफा दे देंगी। फिरदौस आशिक अवान के मरियम नवाज परवार। कहा, राजकुमारी ने कौमी सलामती पर खुदकुश हमला किया। ये लोग बौखलाहट में आकर धांधली का रोना रो रहे हैं। परवेज इलाही के साहबजादे चौधरी मूनस इलाही ने वफाकी वजीर के ओहदे का हल्फ उठा लिया। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने मूनस इलाही से हल्फ लिया। कराची में कोरोना की चौथी लहर खौफनाक होने लगी। गुज़िश्ता 24 घंटे में मुस्बत केसेस की शरह 23% रही। एक हफ्ते पहले शरह 9% थी। अवाम ने खुद को पाबंद ना किया तो केसेस में मजीद इजाफा होगा। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तजा वहाब ने खबरदार कर दिया। कहा, हम नहीं चाहते कि दोबारा सख्ती की जाए। पाकिस्तान में कोरोना वायरस एक रोज में मजीद 30 जिंदगियां निगल गया। अमवात 22,811 हो गई। 2,452 नए केसेस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 4.95% रही। भारत का पाकिस्तान के खिलाफ FATF के सियासी इस्तेमाल की साजिश का एतराफ। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, भारतीय वजीर खारजा के बयान ने इनकी बदनीयती जाहिर कर दी। तर्जुमान दफ्तर खारजा का FATF से भारतीय बयान पर नोटिस लेने का मुतालबा। कहा, भारत का मनफी किरदार बेनकाब हो गया। FATF की कार्रवाइयों पर असरअंदाज होने के भारतीय एतराफ ने कई सवालात को जन्म दे दिया। FATF की कारकर्दगी और फैसलों पर भी सवालिया निशान लग गया। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ की भारतीय वजीर खारजा के बयान की मजम्मत। भारत अपने ही शहरियों की जासूसी के लिए इसराइली सॉफ्टवेयर इस्तेमाल कर रहा है। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का इंकशाफ। ट्विटर पैगाम में कहा कि भारत में सहाफियों और सियासी मुखालफिन की जासूसी हो रही है। मोदी की पॉलिसियां पूरे खित्ते को शिद्दत पसंदी की तरफ ले जा रही है। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का अफगान हम मनसब मोहम्मद हनीफ अतमिर से टेलीफोनिक राब्ता। अफगान सफीर की बेटी के अगवाकारों की गिरफ्तारी का यकीन दिलाया। अफगान हुकूमत से सिफारतकारों की वापसी पर नजरसानी का भी मुतालबा। अफगान वजीर खारजा का कहना था, अफगानिस्तान पाकिस्तान के साथ दो तरफा ताल्लुकात को अहमियत देता है। अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी बराए अफगान मफाहमती अमल ज़ल्मे खलीलजाद इस्लामाबाद पहुंच गए। ज़ल्मे खलीलजाद अपने दौरे में मुल्की सियासी और अस्करी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। अफगान अमल समेत मुख्तलिफ उमूर पर गौर किया जाएगा। डेरा गाजी खान में हौलनाक हादसा। ईद प्यारों के साथ मनाने की खुशियां गम में बदल गईं। तौनसा बाईपास के करीब बस और ट्रॉलर में तसादुम। 35 मुसाफिर जाँ बहाक, 50 से जायद जख्मी। मुसाफिर बस सियालकोट से राजनपुर जा रही थी। ज्यादातर ईद पर घर जाने वाले मजदूर सवार थे। आज़ाद कश्मीर में हजीरा के मकाम पर मुसाफिर वैन खाई में जा गिरी। हादसे में 4 अफराद जाँ बहाक, 12 जख्मी। लाशों और जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। ए अल्लाह हम हाजिर हैं। वादिये मक्का लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाओं से गूंज उठी। हज के रुकने आजम वकूफ अरफा की अदायगी। इमाम काबा शेख बंदर बिन अब्दुल अजीज ने मस्जिद निमरा में खुतबा देते हुए कहा कि अल्लाह की रहमत एहसान करने वालों के करीब है। कुरान में है, जिसने तुम्हें अल्लाह के आगे झुकाया वो मोहसिन है। अल्लाह ताला से डरते रहो, परहेजगारी इख्तियार करो। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ओकाड़ा में माजूर बच्ची से मुबैना ज्यादती की कोशिश का नोटिस ले लिया। सिटीजन पोर्टल पर आने वाली शिकायत पर DPO ओकाड़ा को फौरी तहकीकात का हुक्म दे दिया। मुतासरा लड़की के वालिद से रिश्वत लेने वाले पुलिस एहलकार को भी मुअत्तल कर दिया गया। साबिक गवर्नर और वज़ीर आला सिंध मुमताज अली भुट्टो को सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा आबाई शहर लाड़काना में अदा की गई। मुमताज भुट्टो गुज़िश्ता रोज तवील अलालत के बाइस कराची में इंतकाल कर गए थे। मुल्क भर में बारिशों का स्पेल जारी। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में सुबह से बूंदाबांदी। मौसम सुहाना। इस्लामाबाद, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में बादल जमकर बरसे। वादिय नीलम में आसमानी बिजली गिरने से 3 अफराद जाँ बहाक, 2 जख्मी। ईद उल अज़हा में सिर्फ एक रोज बाकी। मवेशी मंडियों में फाइनल राउंड जारी। ईद उल अज़हा में सिर्फ एक रोज बाकी। मवेशी मंडियों में फाइनल राउंड जारी। जानवरों की खरीदारी में तेजी। व्यापारियों और शहरियों में कीमतों पर तकरार। जो जानवर ले आए वो देखभाल में मसरूफ, बच्चे भी खुश।
کشمیری آج یوم الحاق پاکستان منا رہے ہیں۔ مقبوضہ وادی میں بھارتی ظلم و بربریت جاری۔ ضلع شوپیاں میں بھارتی فوج کی فائرنگ سے مزید 2 کشمیری نوجوان شہید، شہداء میں ایک سابق پولیس اہلکار بھی شامل۔ طالبان اور افغان سیاسی رہنماؤں کی دوحہ میں اہم ترین بیٹھک۔ مسائل کا سیاسی حل تلاش کرنے کے لیے مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق۔ طالبان نے زیر کنٹرول علاقوں میں کمپنیوں اور NGOs کو کام جاری رکھنے اور تحفظ فراہم کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ بالنگ چلی نہ بیٹنگ، فیلڈنگ میں بھی فیل۔ انگلینڈ نے پاکستان کو دوسرے T20 میں 45 رن سے شکست دے دی۔ سیریز 1-1 سے برابر، فیصلہ کن مارکا کل کھیلا جائے گا۔ اور چیچا وطنی میں کبڈی کا دلچسپ مقابلہ، کھلاڑیوں نے ایک دوسرے کو چت کرنے کے لیے خوب داؤ پیچ لڑائے، شائقین نے کھلاڑیوں کو دل کھول کر داد دی۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی، بلیٹن کا آغاز کریں گے اہم خبر کے ساتھ۔ SOPs کی دھجیاں اڑائی گئی، ماسک پہننا تو اپنی توہین سمجھا گیا۔ کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ کا برا حال، نتائج انتہائی سنگین برآمد ہوئے۔ بھارتی ڈیلٹا وائرس نے کراچی کو بری طرح جکڑ لیا، مثبت کیسز کی شرح مسلسل اضافے کے ساتھ 17% تک پہنچ گئی۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا، جی ہاں، بھیانک نتائج سامنے آ رہے ہیں۔ اب احتیاط نہ کرنے کا نتیجہ یہ ہے کہ کراچی میں سخت لاک ڈاؤن کی سفارش کر دی گئی ہے، جس کا حتمی اعلان آج متوقع ہے۔ کراچی میں کم از کم 10 روز کے لیے مکمل اور سخت لاک ڈاؤن کی سفارش۔ حتمی فیصلہ NCOC اجلاس میں ہوگا۔ کراچی میں ڈیلٹا ویرینٹ کی شرح 92% تک پہنچ گئی۔ لاہور میں تقریباً 68% کیسز ڈیلٹا کے رپورٹ ہوئے ہیں۔ آپ کو پھر بتائیں کہ SOPs کی دھجیاں اڑائی گئی، ماسک پہننا تو اپنی توہین سمجھا گیا۔ کراچی میں پبلک ٹرانسپورٹ کا برا حال، نتائج انتہائی سنگین برآمد ہوئے ہیں۔ اس وقت بھارتی ڈیلٹا وائرس نے کراچی کو بری طرح جکڑ لیا، مثبت کیسز کی شرح مسلسل اضافے کے ساتھ 17% تک پہنچ گئی ہے۔ افغان سفیر کی بیٹی کے اغوا کے معاملے سے بڑی خبر سامنے آئی ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کہتے ہیں، افغان سفیر کی بیٹی کو اغوا نہیں کیا گیا۔ میڈیا پر چلنے والی تصاویر افغان سفیر کی بیٹی کی نہیں ہیں، عالمی سازش ہو رہی ہے جس کے پیچھے را کا ایجنڈا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ افغان سفیر کی بیٹی اپنی مرضی سے راولپنڈی گئی۔ CCTV ویڈیو دیکھی ہے، 2 نہیں 3 ٹیکسیاں تھیں۔ لڑکی گھر سے پیدل نکلی، وہاں سے شاپنگ کے لیے کھڈا مارکیٹ گئی۔ لڑکی F7 سے دامنکو گئی، وہاں سے F9 پارک گئی۔ لڑکی نے دامنکو سے تیسری ٹیکسی لی لیکن گھر نہیں گئی۔ دامنکو سے لڑکی نے انٹرنیٹ بھی استعمال کیا۔ تفتیشی ٹیم نے افغان سفیر اور ان کی بیٹی سے ملاقات کی۔ ذرائع کے مطابق تفتیشی ٹیموں نے سلسلہ علی خیل سے واقعے کے حوالے سے سوالات کیے۔ تفتیشی ٹیم نے سوال کیا کہ آپ راولپنڈی کیا کرنے گئی تھی؟ افغان سفیر کی بیٹی نے کہا پتہ نہیں کہہ کر جواب دینے سے انکار کر دیا۔ تفتیشی ٹیم کے مطابق افغان سفیر کی بیٹی نے ٹیکسی ڈرائیور سے دوران سفر گفتگو کرنے کے سوال کے جواب میں بھی پتہ نہیں کا جواب دیا۔ دامنکو پر انٹرنیٹ کے استعمال کے سوال پر سلسلہ علی خیل کا کہنا تھا کہ ان کا موبائل اغوا کاروں نے لے لیا تھا۔ سیف سٹی کیمروں میں نظر آنے والی فوٹیج کا بھی متاثرہ لڑکی خاطر خواہ جواب نہیں دے سکی۔ عید الاضحیٰ سے قبل CAA نے ملک بھر کے ایئرپورٹس پر آگاہی مہم شروع کر دی ہے۔ سول ایویشن اتھارٹی نے شہریوں سے اپیل کی ہے کہ وہ ایئرپورٹ سے ملحقہ علاقوں میں جانوروں کی علائشیں نہ پھینکیں۔ آپریشنل ایئرپورٹس کے رن ویز اور ایریاز کے اطراف علائشیں محفوظ مقامات پر ڈالیں۔ قربانی کے جانوروں کی علائشیں رن ویز ایریاز کے پاس خطرناک ہیں۔ مسافروں کے فضائی سفر کو شہری محفوظ بنائیں۔ سیکیورٹی فورسز نے جنوبی وزیرستان میں خفیہ اطلاع پر آپریشن کیا۔ ISPR کے مطابق سنائی نارائی میں دہشت گردوں کی موجودگی کی اطلاع پر کارروائی کی گئی۔ فورسز کو دیکھ کر دہشت گردوں نے فائرنگ کر دی، جس سے 20 سال کا سپاہی جنید شہید ہو گیا۔ فورسز نے علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن شروع کر دیا ہے۔ شامل کرتے ہیں بین الاقوامی خبریں BTV انٹرنیشنل میں۔ مکہ مکرمہ میں غلاف کعبہ تبدیل کر دیا گیا، 200 ہنرمندوں نے تبدیلی کے عمل میں حصہ لیا۔ عرب میڈیا کے مطابق غلاف کعبہ کے لیے 670 کلو خالص سونا اور ریشم استعمال کیا گیا۔ 20 لاکھ ریال سے زیادہ لاگت آئی ہے۔ کورونا کے باعث غلاف کعبہ کی تبدیلی کا وقت تبدیل کیا گیا تھا۔ مینا میں شیطان کو کنکریاں مارنا تو ممکن نہیں، لیکن ہر جگہ تسلط پسند شیطانوں کو مار بھگانا ممکن ہے۔ آیت اللہ خامنائی کہتے ہیں، مسلمانوں نے عالم اسلام کو چاہیے کہ مغربی طاقتوں کی دھونس، دخل اندازی اور شرپسندی کی مزاحمت کرے۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے حج بیت اللہ کے موقع پر جاری پیغام میں کہا کہ حج رموز و اسرار سے بھری عبادت ہے جو ہمیں صراط مستقیم سے روشناس کراتا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ صراط مستقیم خدا کی قدرت، مجاہدت پر یقین،
فتح کی بھرپور امید کا راستہ ہے۔ امام مسجد الحرام شیخ بندر بن عبدالعزیز نے خطبہ حج میں کہا کہ آپس میں مساوات اور ہمدردی کے تعلقات قائم کرو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ زمین پر فساد نہ پھیلاؤ، بے شک اللہ تعالیٰ فساد پھیلانے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اللہ کی عبادت کرو، والدین کے ساتھ احسان کرو۔ انہوں نے مزید کہا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق ہمیں درگزر کا معاملہ کرنا چاہیے۔ انسان احسان کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ لوگوں کو آفت سے محفوظ فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو اور اپنی نمازوں کی حفاظت کرو۔ عازمین حجاج کرام کی منی میں آمد کے ساتھ مناسک حج کا آغاز ہو گیا ہے۔ عازمین آج حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ ادا کریں گے۔ رواں سال عالمی وبا کورونا وائرس کے باعث صرف 60,000 مقامی افراد اور سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی افراد ہی حج کی سعادت حاصل کر سکیں گے۔ اسلام کے اہم ترین رکن حج کی ادائیگی کا آغاز ہو گیا۔ مناسک حج کی ادائیگی کے سلسلے میں مسجد الحرام میں احتیاطی تدابیر کے ساتھ طواف قدوم ادا کرنے کے بعد عازمین کے قافلے گروپ کی شکل میں منی کے لیے روانہ ہوئے۔ میدان عرفات حجاج کے استقبال کے لیے پوری طرح سے تیار۔ سورج غروب ہونے کے بعد حجاج مغرب کی نماز ادا کیے بغیر مزدلفہ کے لیے روانہ ہو جائیں گے اور وہیں رات قیام کریں گے۔ رواں سال عالمی وبا کورونا وائرس کے باعث صرف 60,000 مقامی افراد اور سعودی عرب میں مقیم غیر ملکی افراد ہی حج کی سعادت حاصل کر سکیں گے، جبکہ سیکیورٹی اور کورونا SOPs کے مانیٹرنگ کے لیے مسجد الحرام کے تمام دروازوں پر 70 سے زائد تھرمل کیمرے نصب کیے گئے ہیں۔ پاکستان کے خلاف دشمن بھارت کا ایک اور ناپاک اقدام بے نقاب ہو گیا۔ پاکستان کے دعوے کی تصدیق ہو گئی۔ بھارت کے وزیر خارجہ جے شنکر نے اعتراف کر لیا کہ FATF کو پاکستان کے خلاف استعمال کیا بھارت کی وجہ سے ہی پاکستان گرے لسٹ میں شامل ہے۔ بلی تھیلے سے باہر آ گئی، بھارت کے بدنما چہرے سے ایک اور نقاب اٹھ گیا۔ FATF میں پاکستان کے خلاف دشمن بھارت کی سازش بے نقاب ہو گئی۔ بزدل بھارت نے پاکستان دشمنی میں FATF کے سیاسی استعمال کا اعتراف کر لیا۔ بھارت کے وزیر خارجہ جے شنکر نے اعتراف جرم کر لیا کہ بھارت کی کوششوں سے پاکستان FATF کے ریڈار پر آیا اور گرے لسٹ میں ہی برقرار ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ سرحد پر چین کے فوجیوں سے پٹائی اور درگت کے بعد بھی ڈھٹائی کا عالم یہ ہے کہ چین کو بھی دھمکی دے ڈالی اور کہا کہ بھارت پر دباؤ ڈالنے کی کوشش نہ کی جائے۔ پاکستان نے بھارت کی سازش کو جانتے ہوئے گرے لسٹ میں برقرار رکھنے پر FATF کے سیاسی استعمال کا سوال اٹھایا تھا۔ شامی صدر بشار الاسد نے چوتھی مرتبہ جنگ سے دوچار ملک میں صدارتی عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ حلف برداری کی تقریب دارالحکومت دمشق میں واقع صدارتی محل میں منعقد ہوئی۔ شامی صدر بشار الاسد کی تقریب حلف برداری میں ارکان پارلیمان، سیاسی اور مذہبی شخصیات کے ساتھ ساتھ فوجی اہلکاروں نے شرکت کی۔ بشار الاسد سال 2000 سے شام میں صدارتی عہدے پر فائز ہیں۔ افغانستان نے روایتی ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے سفیر کی بیٹی کے مبینہ اغوا کو جواز بنا کر اپنے سفارتی عملے کو وطن واپس طلب کر لیا ہے۔ افغان حکومت بھارتی ہاتھوں میں کھیلنے لگی۔ افغانستان حکومت نے پاکستان میں تعینات اپنے سفیر نجیب اللہ علی خیل سمیت سفارتی عملے کو واپس بلا لیا۔ افغان وزارت خارجہ کی جانب سے ٹویٹر پر تصدیق کر دی گئی۔ افغان وزارت خارجہ کے مطابق افغان صدر نے اسلام آباد سے افغان سفیر اور سفارتی عملے کو سیکیورٹی کے معاملے پر واپس بلایا ہے۔ افغان وزارت خارجہ نے بتایا کہ افغانستان کا وفد پاکستان کا دورہ کر کے صورتحال پر تبادلہ خیال کرے گا۔ ڈیرہ غازی خان میں قیامت خیز حادثہ، تونسا بائی پاس کے قریب بس اور ٹرالر میں تصادم، حادثے میں 35 مسافر جاں بحق، 50 سے زائد زخمی ہو گئے۔ اسپتال ذرائع کے مطابق زخمیوں میں کئی کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ عید الاضحیٰ پر اپنے پیاروں کے ساتھ عید منانے کے لیے جانے والے مسافر ٹریفک حادثے کے نتیجے میں آبدین انجاز ہوئے۔ حادثے کی اطلاع ملنے پر امدادی ٹیمیں جائے حادثے پر پہنچی، امدادی کاموں کا آغاز کیا۔ ریسکیو 1122 کے مطابق حادثے کے باعث مسافر بس کو شدید نقصان پہنچا اور بس میں پھنسے زخمی مسافروں کو گاڑی کے حصے کاٹ کر باہر نکالا اور طبی امداد کے لیے ٹیچنگ اسپتال منتقل کیا۔ شامل کرتے ہیں کاروباری دنیا کا اتار چڑھاؤ BTV بزنس میں۔ آل پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن نے چینی کے نئے سرکاری ایکس ملز ریٹ 70 روپے فی کلو ماننے سے انکار کر دیا۔ آل پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن کے چیئرمین سکندر خان کے مطابق حکومتی فیصلہ درست نہیں، چینی اس نرخ پر سیل نہیں کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس وقت ایکس ملز ریٹ 14 روپے ٹیکس کے بعد 95 روپے ہیں اور یہ فیصلہ شوگر انڈسٹری اور کسانوں کے خلاف سازش ہے۔ شامل کرتے ہیں حیرت انگیز واقعات BTV انفوٹینمنٹ میں۔ بھارت کے بعض علاقوں میں عام پائی اور کھائی جانے والی مرغی مکمل طور پر گہرے سیاہ رنگ کی ہوتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس کا گوشت بھی بہت حد تک کالا ہوتا ہے۔
मुर्ग का नाम कड़कनाथ और भारत में इसे काली मासी का नाम भी दिया गया है। ये मुर्ग भारत के कई इलाकों में मशहूर है और रगबत से खाया जाता है। अगरचे गोश्त की सया रंगत अजीब लगती है, लेकिन पकने के बाद इसमें कुछ तब्दीली जरूर आती है। दूसरी जानिब इससे मुर्ग के पैर, सर, जिल्द और पर तक बिल्कुल काले हैं और कहा जाता है कि इस ब्रायलर मुर्गियों के मुकाबले में कड़कनाथ का गोश्त ज्यादा ग़िज़ायत रखता है। काली मासी पहली पहल मध्य प्रदेश के जिला झाबुआ में मकबूल थी और धीरे धीरे इसके कई फार्म हिंदुस्तान के कई इलाकों में कायम हुए। अब छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र में ये आम पाई जाती हैं। ग़िज़ाई माहिरीन का दावा है कि इसमें दीगर मुर्गियों के मुकाबले में चिकनाई और कोलेस्ट्रॉल की शरह बहुत कम होती है। यही वजह है कि इसका गोश्त बहुत महंगा फरोख्त होता है। कई भारतीय इलाकों में जिंदा मुर्गी की कीमत 850 रुपए और गोश्त की कीमत 1000 से 1200 रुपए किलोग्राम तक है। इस तरह आम मुर्गियों के मुकाबले में इसकी कीमत 3 गुना ज्यादा है। शामिल करते हैं सेहत के अहवाल BTV हेल्थ में। कोरोना वायरस की एक डेल्टा किस्म जिसे B16172 के नाम से भी जाना जाता है, दुनिया के 90 से ज्यादा ममालिक तक पहुंच चुकी है। इस हवाले से माहिरीन का कहना है कि ये किस्म अल्फा किस्म को पीछे छोड़ रही है। शवाहिद से इंदिया मिलता है कि ये ज्यादा बेहतर तरीके से फैल रही है। देखिए इस रिपोर्ट में। कोरोना की ये किस्म जिसका नाम डेल्टा है, वो गुज़िश्ता चंद माह में दुनिया भर में ज्यादा तेजी और मौसर अंदाज में फैल रही है, जबकि इससे पहले की इकसाम इस हद तक असरअंदाज नहीं थी। इस हवाले से माहिरीन का कहना है कि ये किस्म अल्फा किस्म को पीछे छोड़ रही है और शवाहिद से इंदिया मिलता है कि ये ज्यादा बेहतर तरीके से फैल रही है। कोरोना की डेल्टा किस्म के हवाले से एक तहकीक के मुताबिक ये गुज़िश्ता साल बरतानिया में सामने आने वाली किस्म अल्फा से 40 से 60% ज्यादा मुतादी है। आलमी इदारे सेहत के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर टेड्रोस ने जुलाई 2021 के आगाज में कहा था कि डेल्टा अब तक की सबसे ज्यादा मुतादी किस्म है। इस वक्त दस्तयाब कोई भी कोविड वैक्सीन 100% अफादियत नहीं रखती, तो मुकम्मल वैक्सीनेशन वाले अफराद में भी बीमारी का इम्कान हो सकता है, लेकिन डेल्टा से निपटने के लिए बहुत ज्यादा एहतियात की जरूरत है। डेल्टा किस्म कोरोना की दीगर इकसाम से ज्यादा खतरनाक है, मगर अब तक इस हवाले से ठोस शवाहिद सामने नहीं आए हैं, क्योंकि डेल्टा किस्म में 2 खतरनाक म्यूटेशंस E484K और N501Y मौजूद नहीं, जो अल्फा, बीटा और गैमा इकसाम में मौजूद थीं। कोरोना की नई किस्म डेल्टा की अलामत बिगड़े हुए नज़ले जैसी महसूस होती हैं, जिसके बाइस लोगों को लग सकता है कि उन्हें मौसमी नज़ला है और वो बाहर घूम फिर सकते हैं, जो हमारे ख्याल में मसाइल की वजह बन सकता है। शामिल करते हैं शोबिस की दुनिया में होने वाली हलचल BTV एंटरटेनमेंट में। पाकिस्तान फिल्म और टीवी इंडस्ट्री के मारूफ अदाकार यासिर हुसैन ने मकबूल तरीन अदाकारा नायला जाफरी के इंतकाल पर शदीद दुख का इजहार किया है। यासिर हुसैन ने सोशल मीडिया साइट इंस्टाग्राम पर नायला जाफरी की जिंदगी की यादगार तस्वीर शेयर की, जिसमें वो कैंसर से लड़ने के बावजूद भी मुस्कुरा रही हैं। अदाकार ने तस्वीर शेयर करते हुए मौजूदा हुकूमत पर शदीद गुस्से का इजहार करते हुए नायला जाफरी से मुखातिब होकर लिखा कि अल्लाह को जरूर बताना कि जमीन वालों ने रॉयल्टी नहीं दी। उन्होंने अदाकारा की मगफिरत के लिए दुआ करते हुए लिखा कि अल्लाह ताला आपको जन्नतुल फिरदौस में मकाम अता करे, आमीन। शामिल करते हैं खेलों के मैदान से कुछ खबरें BTV स्पोर्ट्स में। इंग्लैंड ने दूसरे T20 मैच में पाकिस्तान को 45 रन से शिकस्त देकर 3 T20 मैचेस की सीरीज 1-1 से बराबर कर दी। मोइन अली ने 36 रन की इनिंग खेली और 2 विकेटें भी उड़ाई। शानदार कारकर्दगी पर मैन ऑफ द मैच रहे। तीसरा और फैसला कुन मैच कल मैनचेस्टर में खेला जाएगा। लीड्स में पाकिस्तान की लीड खत्म हो गई। इंग्लैंड ने दूसरा T20 जीतकर सीरीज 1-1 से बराबर कर दी। टॉस जीतकर बाबर आजम ने इंग्लिश बल्लेबाजों को दावत दी। बल्लेबाजों ने पाकिस्तानी बॉलर्स पर लाठी चार्ज कर दिया। इंग्लैंड की पूरी टीम 20वें ओवर में 200 रन बनाकर आउट हो गई। जोस बटलर ने 59 और लिविंगस्टोन ने 38 रन बनाए। मोहम्मद हसनैन 3, हारिस रऊफ और इमाद वसीम ने 2-2 विकेटें उड़ाई। जवाब में मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम ने टीम को 50 रन का आगाज फराहम किया। बाबर आजम के आउट होते ही विकेटें गिरती चली गई। पाकिस्तानी टीम 9 विकेटों पर 155 रन बना सकी। शादाब खान 38 रन बनाकर नॉट आउट रहे। मोहम्मद रिजवान ने 37 रन बनाए। साकिब महमूद ने 3, आदिल रशीद और मोइन अली ने 2-2 विकेटें उड़ाई। शानदार कारकर्दगी पर मोइन अली मैन ऑफ द मैच करार। शामिल करते हैं मौसम का हाल BTV वेदर में। मुल्क भर में मानसून सीजन उरूज पर बेशतर अजला बिलखुसूस बालाई इलाकों में रात गए वक्फे से बारिशों का सिलसिला जारी रहा, जबकि वस्ती और जनूबी पंजाब और आजाद कश्मीर के बेशतर अजला में
तेज बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया। महकमे मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में इतवार और पीर की दरमियानी शब शुरू होने वाला सिलसिला आइंदा 2 रोज तक जारी रहने का इम्कान है। उधर रात गए देरबाला में भी गरज चमक और तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश का सिलसिला शुरू हुआ, जो वक्फे से जारी है। अशीरी दरा की नदी में सैलाबी रेला उमड़ आया और देरबाला में नदी नालों में तुगयानी की कैफियत है। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों से बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.ptn.tv। लाइक कीजिए हमारा फेसबुक पेज ptv.pk, फॉलो कीजिए हमें इंस्टाग्राम पे ptv_pk, सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल बद्र टेलीविजन नेटवर्क।